हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू ज़ुनैरा अज़हर ऑफिशियल। कल की वीडियो में हमने एट लेंथ बात की स्ट्रेटेजिक अलायंसेस की एंड वी ट्राइड टू कम टू अ कंक्लूजन। और ये कंक्लूजन्स बिल्कुल हतमी नहीं होते, ये सिर्फ एनालिसिस होता है एंड वी ट्राइड टू मेक अ कंपैरिजन कि क्या इस रीजन में चाइना और इंडिया स्ट्रेटेजिक एलाइज बन सकते हैं या नहीं बन सकते। अभी तक की हमारे पास जो एविडेंस है, जो हमने कल एट लेंथ डिस्कस की, वो ये है कि ऐसा शायद मुमकिन ना हो और उसकी रीज़न्स मैंने कल बड़ी डिटेल के साथ डिस्कस की हैं। बट बिकॉज इंटरनेशनल अफेयर्स में कहा जाता है नेवर से नेवर, नथिंग इज़ इम्पॉसिबल, वंस इन अ सेंचुरी कई दफ़ा ऐसी मूव्स हो जाती हैं जो सारी चीज़ों को चेंज करके रख देती हैं। और उसकी एक एग्ज़ाम्पल है यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट का इस वक्त जो टिल्ट है टुवर्ड्स रशिया एंड द वे वो अपने टैरिफ से पूरी दुनिया में एक एजिटेशन क्रिएट कर रहे हैं व्हेन इट कम्स टू इकोनॉमी, व्हेन इट कम्स टू डिफरेंट जियो स्ट्रेटेजिक डिसीजंस जो उनके अपने एलाइज से रिलेटेड हैं, जैसे यूरोपियंस से रिलेटेड हैं। वो एक रिपल इफ़ेक्ट है और मार्केट, चाहे वो जियो पॉलिटिक्स की हो चाहे वो इकोनॉमी की हो, जो चीज़ पसंद नहीं करती वो अनसर्टेनिटी है। सो इस वक्त जो वंस इन अ सेंचुरी मूव हो रही है, और इस सेंचुरी को क्योंकि एशियन सेंचुरी कहा गया, इसलिए आप सब तकरीबन सारी जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट्स का जो फोकस है वो एशिया में देखेंगे। आपको यूरोप और वेस्ट उतना रेलेवेंट नज़र नहीं आएगा और इसीलिए मुस्तकिल जो कोशिश की जा रही है यूक्रेन का मसला हल कराने की, उसमें ये पॉसिबिलिटी बहुत बढ़ गई है कि वो कोई जो वेस्टर्न एक आइडियल जस्टिस सिस्टम है और जिसको वो सिर्फ एज अ फसाड यूज़ करते हैं और असल में उनके अपने अज़ाइम होते हैं, यूक्रेन का मामला शायद उनकी मर्ज़ी से हल ना हो सके और एक प्रेसिडेंट सेट हो जो कि लैंड स्वैप का हो, कि जो जहाँ तक आ गया है वो बस वहीं तक रहे, रशिया ने जहाँ तक एग्रेशन कर ली है, कब्ज़ा कर लिया है, वो वहीं तक रहे, यूक्रेन भी वहाँ से पीछे हटे और आइंदा के लिए सिक्योरिटी गारंटीज़ क्या हो सकती हैं उन पर फोकस किया जाए। सो इन अदर वर्ड्स, अदर देन गाज़ा, बाकी सारे मामलात में इवन यूनाइटेड स्टेट्स इज़ ट्राइंग टू मूव फॉरवर्ड। और उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि ये जो एशिया में डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इकोनॉमी को लेके, रीजनल एलाइज को लेके, इंगेजमेंट, कोऑपरेशन एंड स्पेशली द डी डॉलराइजेशन इन ब्रिक्स, इसकी वजह से इस वक्त सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो है, या जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है फॉर द प्रीवियस ग्लोबल ऑर्डर, वो राइज़ ऑफ चाइना है। और चाइना इस वक्त सिर्फ एक बड़ी इकोनॉमी का रोल नहीं प्ले कर रहा, वो इस वक्त मीडिएट भी कर रहा है। वो दुनिया में एक पैरेलल ऐसा मैकेनिज़्म इंट्रोड्यूस करवा रहा है जिसको मैंने बहुत एट लेंथ डिस्कस किया था। बिल्कुल यूनाइटेड नेशंस के जैसा ग्लोबल साउथ का एक उन्होंने फोरम भी लॉन्च कर दिया जिसका पाकिस्तान फाउंडिंग मेंबर है, जहाँ पे आप अपने मसाइल लेके आएँ दुनिया के और उनको बिल्कुल वैसे ही डिस्कस किया जाएगा और हल किया जाएगा जिस तरह अमेरिकन मेड यूएन सिस्टम में किया जाता है। सो हियर इज़ अनदर एफर्ट फ्रॉम चाइना जिसमें वो मीडिएट करने की कोशिश कर रहा है और शेप करने की कोशिश कर रहा है जियो पॉलिटिकल एंड जियो इकोनॉमिक्स ऑर्डर इन द साउथ एशिया व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान। न्यूज़ की तरफ आते हैं तो आप सबको मालूम है कि चाइना पाकिस्तान अफ़गानिस्तान एक्सेस जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है और हेडलाइंस ही पिछले 2 दिन में ये रहीं कि जो वांग यी हैं फॉरेन मिनिस्टर ऑफ चाइना, वो पहले इंडिया गए, फिर काबुल गए और फिर पाकिस्तान आए। सो जो लीडर्स इकट्ठे हो रहे हैं उसमें आप सब देखें वही टॉप लीडर्स हैं जिनको चाइना किसी ना किसी तरह मीडिएट करा के किस तरफ लाने की कोशिश कर रहा है, एक इकोनॉमिक मॉडल की तरफ, एक इंगेजमेंट की तरफ और कोऑपरेशन की तरफ। सो चाइना हैज़ जस्ट ब्रॉट पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान लीडर्स टू द सेम टेबल वंस अगेन। बहुत अरसे से ये कोशिशें जारी हैं बीजिंग की कि किसी तरह पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो मामलात हैं वो सेटल हो जाएं, लेकिन अभी जो उसमें एक बड़ी क्लियर लेयर नज़र आ रही है जिसकी पिछली मुलाकातों में सिर्फ बात हुई थी, वो है न्यू इन्वेस्टमेंट्स इन पाकिस्तान, जिसको फ़ेज़ 2 कहा जा रहा है CPEC का, और साथ ही फॉर्मली इनवाइट किया गया है अफ़गानिस्तान को टू बी पार्ट ऑफ द CPEC। नाउ अफ़गानिस्तान को जो लेजिटिमेसी मिल रही है
इंटरनेशनल ऑर्डर से वो वेस्ट से नहीं मिल रही। अभी तक उनके जो अकाउंट्स हैं, उनकी जो इकॉनमी का बहुत बड़ा चंक है वो फ्रोज़न है और उनके ऊपर सैंक्शंस हैं। उनको किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया एज अ लेजिटिमेट गवर्नमेंट। अभी तक वो डिफैक्टो तालिबान गवर्नमेंट कहलाते हैं। रशिया बिकेम द फर्स्ट कंट्री जिसने ऑफिशियली रिकग्नाइज़ किया तालिबान गवर्नमेंट को। और अब ये जो सेकेंड दौरा किया है एक चाइनीज़ हाई लेवल ऑफिशियल ने अफ़गानिस्तान का, दिस इज़ ब्रिंगिंग अनदर काइंड ऑफ लेजिटिमेसी टू अफ़गानिस्तान जो वेस्ट से उसको नहीं मिल रही। सो ये अफ़गानिस्तान के लिए भी एक चांस है कि अगर वो इंटरनेशनल लेजिटिमेसी चाहता है, इंटरनेशनल ऑर्डर में मर्ज होना चाहता है, वो चाहता है कि उसको भी बाकी मुल्कों की तरह सीरियसली एक गवर्नेबल स्टेट समझा जाए, तो दिस इज़ देयर चांस। सो इस शिफ्टिंग ग्लोबल ऑर्डर में इन रिलेशनशिप्स को अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान ने किस तरह सॉर्ट आउट करना है, उसमें भी चाइना बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है। सो न्यूज़ फ्लो को देखते हैं। डे 1 में चाइना टॉप डिप्लोमेट जो हैं वो काबुल गए, इंडिया के बाद काबुल गए और उन्होंने वहाँ पे बहुत एक रेयर 3 वे मीटिंग कन्वीन की जिसमें पाकिस्तान से इसहाक डार शामिल थे, वांग यी जो कि फॉरेन मिनिस्टर ऑफ चाइना हैं वो शामिल थे और तालिबान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं मीर अहमद ख़ान मुत्तकी वो शामिल थे। सो दीज टॉक्स वर मेनली अबाउट ट्रेड, about security, about an official invitation for अफ़गानिस्तान कि आप बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को ज्वाइन करें। डे 2 उसके बाद वांग यी इस्लामाबाद आए। चाइना एंड पाकिस्तान अनाउंस्ड अ मेजर अपग्रेड और उसको उन्होंने नाम दिया है CPEC फ़ेज़ 2 का। जो नए प्रोजेक्ट्स हैं उसमें इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर और टेक्नोलॉजी को कहा गया है कि उनके ऊपर फोकस किया जाएगा। एक अपग्रेडेड रेल और पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाया जाएगा। बीजिंग इज़ ट्राइंग टू ब्रिंग पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान क्लोज़र और ऑफ कोर्स उसमें चाइना के अपने इंटरेस्ट भी हैं। उस इंटरेस्ट में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान अगर फिट इन करते हैं तो चाइना इज़ पोजिशनिंग इटसेल्फ एज अ ग्लू फॉर द 2 कंट्रीज़। नाउ थोड़ा सा CPEC को गो थ्रू कर लेते हैं कि ये था क्या और अभी ये किस डायरेक्शन में जा रहा है। CPEC ऑफ कोर्स इट स्टैंड्स फॉर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। 2015 में लॉन्च हुआ और तकरीबन $46 बिलियन के अराउंड जब ये स्टार्ट हुआ था इसकी लागत थी और अब जो ये लेटर ऑन रिवाइज हुआ है और अपवर्ड रिग्रेड इसको किया गया है तो $62 बिलियन का ये प्रोजेक्ट है। फ़ेज़ 1 में पावर प्लांट्स बनाए गए, इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेजेस को क्लियर करने की कोशिश की गई, हाईवेज़ एंड मोटरवेज़ लिंकिंग द मेजर सिटीज़ एंड गवादर पोर्ट पाकिस्तान's न्यू डीप सी पोर्ट। अब ये सारी वो चीज़ें हैं जो बन तो गई हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तो डेवलप हो गया, लेकिन पाकिस्तान ने इसके लिए बड़ी मैसिव कुर्बानियाँ दी हैं और सिक्योरिटी थ्रेट्स जो हैं वो अभी तक इसको हॉन्ट कर रहे हैं। फ़ेज़ 2 में जो होने जा रहा है उस पे जाने से पहले ये बात समझनी ज़रूरी है कि जो एक बड़ा मिसिंग एलिमेंट समझा जाता था पाक चाइना रिलेशनशिप्स में वो ये था कि हमारी एक बड़ी कनेक्टिविटी है पीपल टू पीपल व्हेन इट कम्स टू यूरोप, वेस्ट, US। चाइना के साथ हमारा कल्चरली उस तरह एक काउंटर इंगेजमेंट नहीं हो पा रहा जैसा होना चाहिए अगर हमने CPEC जैसे प्रोजेक्ट्स को कामयाब करना है। तो ये जो सेकेंड फेज़ है इट इज़ कमिंग वेरी क्लोज टू दैट, यानी ये इन्वेस्टमेंट भी है और ये पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट को भी इंश्योर करेगा। सो फ़ेज़ 2 जो है इट इज़ अबाउट जॉब क्रिएटिंग और जॉब क्रिएशन में जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए जाएंगे उसमें ज़ाहिर है चाइनीज़ भी इन्वॉल्व होंगे और यहाँ से पाकिस्तानीज़ भी इन्वॉल्व होंगे। इसके अलावा अपग्रेडेड एग्रीकल्चरल सिस्टम्स बनाए जाएंगे, हाई टेक पार्क्स एंड स्टार्टअप्स, विच ऑल्सो मीन्स कि जो यूथ है दोनों साइड्स की वो इंगेज करेगी। बिग कंपनीज़ might come and invest in Pakistan from China और हमारे यहाँ से जाके वहाँ पे काम कर सकते हैं। So people to people collaboration looks possible in the phase 2 और the big ML1 railway project, a modern rail line from Karachi to Peshawar। ये कॉन्सेप्ट है बड़ा शॉर्टली अगर मैं बताऊं कि फ़ेज़ 2 में क्या होना जा रहा है। फॉर पाकिस्तान कनेक्टिविटी मींस ट्रेड विद सेंट्रल एशिया, CPEC रिलेटेड जो कनेक्टिविटी है मैं उसकी बात कर रही हूँ और प्रोमिनेंस मिले गवादर को और कंट्रीज़ भी रियलाइज़ करें कि गवादर पोर्ट को यूज़ किया जा सकता है बिल्कुल उसी तरह जिस तरह चाइना ने उसे जिस पर्पज़ के लिए बनाया है। एंड पॉसिबली ईजिंग द अनरेस्ट अगर अफ़गानिस्तान कोऑपरेट करे।
یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. فار افغانستان اس میں کیا ہے؟ فار افغانستان اس میں سمپلی اکانومی انوالوڈ ہے. اٹ مینز منی, انویسٹمنٹ, اور جیسے میں نے پہلے کہا انٹرنیشنل لیجیٹمیسی. لیکن جو بڑے ہرڈلز ہیں اس میں سیکیورٹی یا ٹیررزم ٹاپ پہ ہے. ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں چائنیز ورکرز ہیو بین اٹیکڈ. 2024 میں جو ایک ڈیڈلی سوسائڈ بامبنگ ہوئی تھی جس میں 5 انجینئرز کی ڈیتھ ہوئی تھی, اس کے بعد تو کہا گیا تھا کہ شاید ٹرسٹ کا ایک بڑا ایلیمنٹ آ گیا ہے بٹوین پاکستان اینڈ چائنا کہ کیوں نہیں پاکستان کنٹرول کر پا رہا, سیکیورٹی پرووائڈ کر پا رہا چائنیز انجینئرز کو یہاں. اس کے بعد ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بھی بنی, لیکن فائنلی وی آر بیونڈ دیٹ. ناؤ چائنیز ڈو ریئلائز, اور اسپیشلی یہ جو 4 days انڈیا پاکستان وار ہوئی اور اس میں جس طرح چائنا کھل کے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا, اس کی ایک یہ بھی وجہ ہے کہ چائنا نوز کہ یہاں پر سی پیک کو سبوٹاج کرنے کے لیے کون سے ایکٹرز انوالو ہیں. اینڈ آف کورس اس میں انڈیا کا نام سر فہرست ہے, اور افغانستان کی جو لینڈ ہے TTP, ISK, یہ سب یوز ہو رہے ہیں, یہ پراکسیز ہیں. سو پاکستان اینڈ افغانستان کا جو مسٹرسٹ ہے اس کا ختم ہونا اس ریجن میں کنیکٹیوٹی کے لیے, اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ضروری ہے. بارڈر کلیشز کو کنٹرول کرنا پڑے گا. جو ڈیپورٹیشنز کی وجہ سے ایک اور ایلیمنٹ آف مسٹرسٹ اور اینیموسٹی آ گیا ہے پاکستان اور افغانستان میں, گو کہ پاکستان بالکل حق بجانب ہے کہ اگر وہ یہاں سے سمجھتا ہے کہ ان ریفیوجیز میں سے ایڈنگ اینڈ ایبیٹنگ ہو رہی ہے تو تمام دنیا ایسے کرتی ہے. ہیومن لیول پہ آئی کی ناٹ اپریشیٹ اٹ, بٹ آف کورس وین اٹ کمز ٹو نیشنل سیکیورٹی تو بہت ساری چیزوں کا ساتھ دینا پڑتا ہے. سو افغانستان کو بھی یہ جو کراس بارڈر اسٹرائکس ہیں اور یہ جو وہاں پہ اسمگلنگ کا نیکسس ہے, پاکستان جو ڈیٹ ایشوز فیس کر رہا ہے, افغانستان انڈر سینکشنز ہے. سو وائل دا آئیڈیا ساؤنڈز گڈ آن پیپر, چیلنجز بہت بڑے ہیں. اور اس کو ہم کیوں اتنا فوکس میں لا رہے ہیں؟ کیونکہ اس میں ون ون سچویشن ہے بوتھ فار افغانستان اینڈ پاکستان اینڈ آف کورس چائنا کا بھی. کیا ہم اس کو ایک الائنس سمجھیں, ایک نیا گروپ بن رہا ہے اس ریجن میں؟ تو نو, ناٹ یٹ. یہ کوئی الائنس کی جب ہم زیادہ تر بات کرتے ہیں تو وہ زیادہ تر ایک سیکیورٹی پرسپیکٹو سے ذہن میں آتا ہے, لیکن پرائمریلی یہ ایک اکنامک پیکٹ ہے اور اکانومی از ایٹ دا کور. بٹ ان فیوچر ان مائی اوپینین سیکیورٹی کوآپریشن شاید انیویٹیبل ہو جائے, یعنی کہ ان ایوائڈیبل ہو جائے. وائی آئی سے دس؟ بیکاز ابھی تک پاکستان اور US مل کے کاؤنٹر ٹیررزم کرتے تھے کیونکہ ان کو تھریٹ یہاں پہ القاعدہ کی, طالبان کی سملر لگتی تھی. بٹ جب سے طالبان کو ہینڈ اوور کر کے افغانستان US یہاں سے گیا ہے, ایز سچ US کو یہاں سے اس ریجن سے کوئی تھریٹ ہے نہیں. اس لیے کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹس میں اگر وہ کسی پہ فوکس کرتے ہیں وہ صرف ISK ہے, اور IS کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ وہ تو جس طریقے سے عراق میں, سیریا میں لانچ کی گئی, اگر اس کے پیچھے خود پرائیویٹ کانٹریکٹرز انوالو ہیں اور ان کو ایز اے پراکسی US یوز کرتا رہا ہے, تو ایز سچ وہ یہاں پہ لانچ کرنے کے بعد ریجن کے لیے آپ نے پرابلم ضرور کریٹ کر دی ہے. اپنے لیے تو آپ بہت دور بیٹھے ہیں, شاید اتنا بڑا مسئلہ نہ ہو. لیکن بہرحال کمنگ بیک ٹو پاکستان, افغانستان اینڈ چائنا, کسی سٹیج پہ ان مائی اوپینین کاؤنٹر ٹیررزم کا نیکسس ان تینوں کنٹریز کو بنانا پڑے گا, کیونکہ کامن تھریٹ ٹو سی پیک اینڈ ادر پروجیکٹس, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو, جس کا آپ افغانستان نے بھی اگر حصہ بننا ہے تو افغانستان کو اپنا جو ایک یہ امیج ہے کہ اس کی سرزمین یوز ہوتی ہے فار آل دس, اس سے بالکل منہ موڑنا پڑے گا. طالبان کو بالکل ایک گورننگ باڈی کی طرح ایکٹ کرنا پڑے گا, ریسپانسبل اسٹیٹس مین شپ دکھانی پڑے گی. اور اگر انہوں نے اپنی سرزمین کو صاف کرنا ہے اپنے ہی فٹ سولجر سے, یعنی TTP سے, تو یہ آسان نہیں ہوگا. اینڈ دیٹ از وائی آئی سے کہ پھر شاید کوئی ایک ایسا پیکٹ, کوئی ایک ایسا الائنس پاکستان, چائنا, افغانستان کو اور شاید ایران کو بھی مل کے بنانا پڑے, جس میں دے ہیو ٹو میک شیور کہ اگر اس ریجن نے گرو کرنا ہے اور سیکیور رہنا ہے تو یہاں پہ جتنے بھی مسکرینٹس ہیں, جتنے بھی ٹیررسٹس ہیں, ان کو مل کے پھر ختم کیا جائے. اور پاکستان کے لیے جو کنیکٹیوٹی ہے وہ ظاہر ہے وہ پھر صرف
افغانستان تک تو نہیں رہے گی, وہ پھر سینٹرل ایشیا تک بھی جاتی ہے. گوادر کو اگر زیادہ پرومیننس ملتی ہے تو اٹ مینس کہ بہت سارے نئے روٹس جو ہیں وہ اوپن ہو جائیں گے, لیکن اگر افغانستان کو آپریٹ کرتا ہے تو. سو ٹو سم اٹ اپ, اگر فیوچر ہے اس ریجن میں وہ والا جس کو ویژولائز کر رہا ہے چائنا, تو controlling the violence and terrorism, building trust between Pakistan and Afghanistan is the key, اور projects کو چلتے رہنا چاہیے ان کو انڈرمائن کرنے کے لیے. جو بھی ایکٹرز انوالو ہیں ان کا کیا کرنا ہے یہ سوچنا پڑے گا. Now here comes another angle. یو ایس نے ریسنٹلی مجید بریگیڈ اور بی ایل اے کو اپنی جو ڈیزگنیٹڈ ٹیرر لسٹ ہے اس میں شامل کیا ہے. سو اگر یو ایس بھی پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے اور وہ یہاں پہ جب انویسٹمنٹ کرے گا تو لازمی بات ہے اٹ وڈ وانٹ ٹو میک شیور کہ یہاں پہ وہ سب کچھ یو ایس سٹیزنس کے ساتھ نہ ہو جو کچھ چائنیز نیشنلس کے ساتھ ہوتا رہا ہے, بیکاز اپنے سٹیزنس کے لیے جتنے بھی انویسٹرز ہوتے ہیں وہ بہت سینسٹیو ہوتے ہیں. سو اگر یہاں پہ چائنیز بزنس انٹرسٹ بھی آ جاتا ہے, یو ایس بزنس انٹرسٹ بھی آ جاتا ہے, تو سیکیورٹی گارنٹی پھر آپ کو دو سائڈ سے ملے گی, ایک چائنا کی طرف سے ملے گی, ایک یو ایس کی طرف سے ملے گی, جس کا مطلب ہے کہ انڈیا would have to rethink its strategy towards پاکستان. پاکستان میں جو وہ بلوچستان میں ایکٹیویٹیز کر رہا ہے, پراکسی وارز چلا رہا ہے, کھل کے اسے اون کرتا ہے, اٹ سمپلی مینس ہیئر از اے ٹیسٹنگ کیس اسٹینڈنگ ان دا فیس آف مسٹر مودی کہ دوول ڈاکٹرین تو فیل ہو گئی ہے اور جے شنکر کی فارن پالیسی بھی فیل ہو گئی ہے. تو کیا انہوں نے اپنی اس فیلئر کو ایکسیپٹ کرنا ہے اور اس کو ریوزٹ کرنا ہے ٹو بیکم بیٹر انٹیگریٹڈ ان دا ریجن اینڈ ان دا ورلڈ, یا اس پہ انسسٹ کرنا ہے؟ the ball is in their court. But the problem is کہ اگر انڈیا اپنے طریقے ٹھیک نہیں کرتا اور اپنی اس فیلئر کو ایکسیپٹ نہیں کرتا, جو کہ اس کو سگنل تو ملا ہے مجید بریگیڈ اور بی ایل اے کو سینکشن ہونے کے بعد کہ شاید یہ آپریٹیوز تو اب آپ کے کام نہ آ سکیں, اور اگر افغانستان بھی کمٹمنٹ دے دیتا ہے کہ ٹی ٹی پی ایٹ دا بہیسٹ آف انڈیا کم از کم ایکٹ نہیں کرے گی, تو اس کا مطلب ہے کہ یو آر آئسولیٹڈ, انڈیا از آئسولیٹڈ, اور آپ کو سوچنا پڑے گا کہ آپ نے کس طرف جانا ہے. سو ایدر انڈیا وانٹس ٹو بی پارٹ آف دا گلوبل ساؤتھ, تو بھی کچھ چیزیں اسے گیو اپ کرنی پڑیں گی, اور ان کچھ چیزوں میں بڑی میجر چیزیں یہی ہیں کہ آپ دوسرے ملکوں میں جا کے ٹرانس اٹلانٹک اور کراس بارڈر ٹیررزم کرتے ہیں اور الزام دوسروں پہ لگاتے ہیں, اور اس کی وجہ سے آپ ریجن کو ایٹ دا برنک آف وار بھی لے آتے ہیں. اور دوسری طرف اگر آپ نے یو ایس کا ایلائی بننا ہے تو بھی یو ہیو ٹو ٹیک اے کلیئر پوزیشن. دونوں طرف آپ چل نہیں سکیں گے, اور اپنی یہ جو پوزیشن ہے آپ کو مودی صاحب اگر اس کو ری لک کرتے ہیں تو بڑی زبردست سچویشن ہو جائے گی فار دا ریجن. بٹ ایوری تھنگ از ناٹ دیٹ ایزی ان آئی آر. انٹرنیشنل ریلیشنس میں اتنی بلیک اینڈ وائٹ میں چیزیں ہوتی نہیں ہیں. موسٹ آف دا اسٹف از موونگ ان دا گرے زون, اور اس گرے زون میں مسکرینٹس فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں. ڈیولپمنٹ کی طرف جانے والے لوگوں کے لیے مشکل ہوتی ہے, جس طرح چائنا از پشنگ ہارڈ کہ سی پیک کا فیز 2 اسٹارٹ ہو جائے, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا افغانستان حصہ بن جائے. آگے آگے جا کے اگر مڈل ایسٹ کے مسائل حل ہوتے ہیں تو آپ دیکھیں گے اس میں ایران بھی حصہ بنے گا. سو دس از دا میجر اپڈیٹ جو کہ پاکستان میں اس وقت وزٹ کیا ہے چائنیز پریمیئر نے, اور ہمارے وزیر اعظم بھی اب وہاں جانے والے ہیں وزٹ کرنے کے لیے, کیونکہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا جو اجلاس ہے اس میں پرائم منسٹرز آئیں گے سارے ممبر اسٹیٹس کے, تو شاید سائڈ لائنس پہ ملاقات ہو جائے نریندر مودی کی اور شہباز شریف کی, بیکاز پیس تو ہمیشہ فرسٹ پرائیورٹی ہوتا ہے, ایٹ لیسٹ فار دا کنٹریز لائک پاکستان. So let's see what happens. I'll see you tomorrow.